क्योंकि परेशानी तो होगी, भारी भड़कम को लाने में यही सब दिक्कत है। हाँ, मोहब्बतों के साथ कि खैरुल बशर कोई नहीं, खैरुल बशर कोई नहीं, खैरुल बशर कोई नहीं, खैरुल वरा कोई नहीं, खैरुल बशर एकदम प्रॉपर आपको बेटर है तो सही बताइए, बोलिए ना, यही काम है आपका। अच्छा लग रहा है सुनने में, हैं? बोलिए भाई, शर्माना क्या है? हम भी इसी लेके हैं, टेंशन क्यों लेते हैं आप? सही कीजिए, माशाअल्लाह। मोहब्बतों के साथ कहें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कोई नहीं खैरुल बशर कोई नहीं, खैरुल बशर कोई नहीं। मोहम्मद साहब एक शेर में पढ़ता हूँ तारीफ की रोशनी में, मुलाहिजा कर ले। मोहब्बतों के साथ कह दे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और बुलंद से कहे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि सूरज का अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, बात समझ में आ रही है? मुझे तो मजा नहीं आ रहा है कि नहीं? इसके साउंड कम से कम अच्छा होना चाहिए, 2-4 रुपये कम दीजिए चलेगा, लेकिन साउंड का खुराक भरपूर देना चाहिए। ये सारा बारिश से करना मैंने सिर्फ बारिश से करना था, ये प्रोग्राम बाहर होना था, आपकी मोहब्बत है, ये प्रोग्राम बाहर होना था, लेकिन बारिश में जान देकर चला जाऊंगा, टेंशन नहीं लेते आप। मोहब्बतों के साथ कहें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा शेफा, मैं फिर से पढ़ता हूँ, अल्लाह के लिए मोहब्बतों के साथ कि सूरज का रुख मोड़े
साथ 10 मिनट थोड़ा देर लगेगा क्योंकि अब वक्त नहीं है। 10 मिनट जो है आप अपना कीजिए अपना बात, ठीक है, क्योंकि जो बाहर से आए उनको फोन देना जरूरी है। हम ईशा के बाद भी करेंगे, ये तो आधा घंटा लगा देगा। बारिश के चक्कर में ये बाहर काम होता है। नाक बढ़ रहे हैं, आधा घंटा लगा देंगे। हाँ तो है। तकरीर करेंगे नमाज ईशा के बाद। माशाल्लाह, अब लग रहा है कि अपने लोगों के दरमियान मैं खड़ा हूँ, है कि नहीं? क्योंकि नई जगह जाने में थोड़ी दिक्कत होती है, जगह बनाने में परेशानी होती है। ये मेरी पहली हाजिरी है हमारे अरमान भाई की मोहब्बत, है कि नहीं? मैंने सुना कि मौलाना बिलाल साहब फिल्ला जहाँ पे है वहीं जाना है कि नहीं? मैंने कुछ नहीं कहा, बस ठीक है मैं आ जाऊँगा, है कि नहीं? मोहब्बतों के साथ कहें सुभान अल्लाह, और बड़वा से कहें सुभान अल्लाह। एक और अच्छा शेर मुलाहिजा कर ले कि मुजरिम है हम, आंखें हैं नम, मुजरिम है हम, आंखें हैं नम, लर्ज़ा का दम, महशर का गम, मुजरिम है हम, आंखें हैं नम, मुजरिम है हम, आंखें हैं नम, लर्ज़ा का दम, महशर का गम, कर दो करम, शाहे उमम, कर दो करम, शाहे उमम, अब आसरा कोई नहीं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसाला, नारे रिसाला, नारे हैदरी। माशाल्लाह। कर दो करम, शाहे उमम, अब आसरा सबकी आवाज बुलंद हो जाए। देखिए नाज शरीफ पढ़ने में शर्माना नहीं चाहिए, है कि नहीं? ये नाज शरीफ पढ़ना सबके मुकद्दर में नहीं मेरे भाई। हाँ, मोहब्बतों के साथ अब आसरा कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं। एक और तशरीफ रखते हैं, मुलाहिजा कर ले मोहब्बतों के साथ। कि रूहुल अमीन ने भी कहा, रूहुल अमीन ने भी कहा, रूहुल अमीन ने भी कहा, अज़ इब्तदा ता इंतहा, रूहुल अमीन ने भी कहा, रूहुल अमीन ने भी कहा, अज़ इब्तदा ता इंतहा, शम्स दोहा, शम्स दोहा, काते खुदा, शम्स दोहा, काते खुदा, तुमसे बड़ा कोई नहीं, शम्स दोहा, काते खुदा, तुमसे बड़ा कोई नहीं, कोई नहीं, शम्स दोहा, काते खुदा। एक शेर में बारगाहे मौला अली में मुलाहिजा कर ले, मोहब्बतों के साथ कहते हैं सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज से कहे सुभान अल्लाह। माशाल्लाह जी, ठीक है, नमाज के लिए जा रहे हैं, जाने दे। हाँ, और हो सके तो आप करीब आ जाइए। अरे सिमट के बैठेंगे तो अच्छा लगेगा, ये फासला इसको करना है, हाँ, रोकना मत। अच्छा नहीं लगता। सिमट करके बैठिए मोहब्बतों के साथ, कहे सुभान अल्लाह। करीब आ जाइए, करीब। कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, शम्स दोहा, कादे खुदा, तुमसे बड़ा। मुलाहिजा कर ले मोहब्बतों के साथ
کہ شیریں دہنے خیبر شکنے شیریں دہنے خیبر شکنے شیریں دہنے خیبر شکنے تنہا بھی ہے ایک انجمن شیریں دہنے خیبر شکنے شیریں دہنے خیبر شکنے تنہا بھی ہے ایک انجمن مشکل کشا مولا علی مشکل کشا مولا علی شیر خدا کوئی نہیں مشکل کشا مولا علی شیر خدا کوئی نہیں مشکل کشا مولا علی زہرا تیری محبتوں کے ساتھ کیا شان ہے زہرا تیری کیا شان ہے زہرا تیری کیا شان ہے زہرا تیری کیا شان ہے تجھ پر حیا قربان ہے زہرا تیری کیا شان ہے زہرا تیری کیا شان ہے تجھ پر حیا قربان ہے بنت نبی ام الحسن بنت نبی ام الحسن ثانی تیرا کوئی نہیں بنت نبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت بستی بستی قریہ قریہ بستی بستی قریہ قریہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ جتنے لوگ ہیں بس محبتیں پیش کریں انشاءاللہ بات بن جائے گی ابھی ہمارے حضرت نے ہمارے بھائی نے مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگایا ہے کہ نہیں ایک شعر پڑھوں پڑھیں تو مسکرائیں بھائی مسکرائیں محبتوں کے ساتھ اور بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ اتنا غور سے دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ نہیں ہاں غور سے دیکھیں لیکن چہرے پہ مسکراہٹ ہو ہاں صرف آنکھ کھلی رہے گی تو ہم بھی ڈر جائیں گے پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے کہ نہیں ہاں چہرے پہ مسکراتے رہیں مسکراہٹ ہو انشاءاللہ میں آگے کا سفر کرتا جاؤں گا ہمارے بھائی نے مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگایا ہے ایک شعر میں پڑھتا ہوں ملاحظہ کر لیں بھائی توفیق صاحب آپ کب اپنے رنگ میں آئیے گا اس شعر پہ تو ہر حال میں آنا ہے ملاحظہ کر لیں محبتوں کے ساتھ کہ اہل عرب اہل عجم اہل عرب اہل عجم اہل سخن اہل قلم اہل عرب اہل عجم اہل سخن اہل قلم اہل عرب اہل عجم
शेर फहमी के सलाहियत रखते हैं, तो इस शेर पे मैं सबकी शिरकत चाहता हूँ। मुलाहिदा कर ले मोहब्बतों के साथ। कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, सबने कहा तेरी तरह अहमद रज़ा कोई नहीं, सबने कहा तेरी तरह। प्याले में एक दरिया भरे, प्याले में एक दरिया भरे, मुर्दे को एक जिंदा करे। प्याले में एक दरिया भरे, मुर्दे को एक जिंदा करे। राजा पिया कोई नहीं, राजा पिया कोई नहीं, गौसुल वाला कोई नहीं, कोई नहीं, राजा पिया कोई नहीं, गौसुल वाला। माशाअल्लाह, गलत वक्त में मैं खड़ा हुआ था, है कि नहीं? क्योंकि माहौल एकदम आप ही के लायक है। एक मतलब हमारे कुछ नौजवान दीवाने सब इधर टेक लगा के बैठे हैं। क्या जरूरत है मेरे भाई, अभी से आपको टेक की जरूरत पड़ गई है। कल मैदान में भेजा जाएगा तो क्या होगा? है सिमट करके बैठे, सिमट करके। हाँ, एक मतलब और पढ़ूं, सुनेंगे? दिल लगाकर सुनेंगे? माशाल्लाह, इंशाल्लाह अगले राउंड में भी जम के पढ़ूंगा। बस एक मतलब और सुन ले, उसके बाद फिर आगे का सफर। मुलाहिदा कर ले मोहब्बतों के साथ कि गाता है मोहब्बत से दुरूद का तराना। अब जो कलाम आया है इसमें हमारे चंद नौजवानों की जरूरत है कि नहीं? मेरे साथ यकीनन आप दीवाने हैं, आपके सीने में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बसती होगी। तो मैं दीवाने का चेहरा नहीं पहचानता, जो दीवाने होते हैं वो खुद बताते हैं कि मैं दीवाना हूँ, है कि नहीं? मोहब्बतों के साथ तो गाता है मोहब्बत से दुरूद का तराना। हर तरफ से आवाज बुलंद हो जाए। गाता है मोहब्बत से दुरूद का तराना, गाता है मोहब्बत से दुरूद का तराना। आका का दीवाना, आका का दीवाना, आका
समझे? हाँ, इसका ख्याल किया करें। दिक्कत हम लोग का एक दिन का काम नहीं है भाई, है कि नहीं? हाँ, परेशानी होती है, बस आपकी मोहब्बतें मिल रही है, मैं ताकत महसूस कर रहा हूँ, है कि नहीं? हाँ, वरना कोई भी गिर जाएगा, समझ रहे हैं? हाँ, मोहब्बतों के साथ कहें सुभान अल्लाह। कि जो चांद को टुकड़े किए सूरज को फिराया, आवाज को बुलंद करें आप। जो चांद को टुकड़े किए सूरज को फिराया, एक दूध के प्याले में जो सातर को पिलाया, एक दूध के प्याले में जो सातर को पिलाया, है कौन बताओ, है कौन बताओ मेरे आका के अलावा, है कौन बताओ मेरे आका के अलावा। आता है किसे चांद को, आता है किसे चांद को उंगली पे न जाना, आका का दीवाना, आका का दीवाना। नारे तकबीर। किसी शायर ने कहा कि वद्दुहा वशम्स है चेहरा मेरे सरकार का, कर रहा कुरान खुद चर्चा मेरे सरकार का, और जिन्नों इंसानों मलायक ही नहीं मखसूस है, सारा आलम खा रहा सबका मेरे सरकार का। सरकार का सबका खाते हैं तो नारों से इत्तेबा करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, चश्मे ईद मिलादुन नबी, आली गुलाम दस्तगीर फैजी साहब किबला, आका का दीवाना। बोले मोहब्बतों के साथ। अब ऐसा लग रहा आपका चेहरा देखने में कि लग रहा कोई आपको निचोड़ लिया, क्यों ऐसा बनाते हैं भाई? मोहब्बत पेश करें, है कि नहीं? कोई इधर देखता है, कोई उधर देखता है, इस वक्त हमसे ज्यादा खूबसूरत कोई हो ही नहीं सकता है। इधर देखें आप मोहब्बतों के साथ, कहें सुभान अल्लाह। आका का दीवाना, आका का दीवाना। मुहर्रम शरीफ आज 30 मुहर्रम शरीफ, हाँ, एक शेर में पढ़ता हूँ और यहीं से पैगाम करबला मुलाहिदा कर ले मोहब्बतों के साथ। आका का दीवाना, आका का दीवाना, महका हुआ कि आज भला कर बला है, महका हुआ कि आज भला कर बला है, शक्ल अली असगर में नया फूल खिला है, शक्ल अली असगर में नया फूल खिला है। करबल से ये पैगाम, करबल से ये पैगाम गुलामों को मिला है, करबल से ये पैगाम गुलामों को मिला है। गर्दन को कटा देना, गर्दन को कटा देना, गर्दन को कटा देना, मगर सर न झुकाना। आका का दीवाना, आका का दीवाना, गर्दन को कटा देना, मगर सर न झुकाना। आका का दीवाना, आका का दीवाना। किया जो गौर फसल्ले पे और वनहर पर, किया जो गौर फसल्ले पे और वनहर पर, मेरी नजर गई फौरन हुसैन के सर पर। किया जो गौर फसल्ले पे और वनहर पर, मेरी नजर गई फौरन हुसैन के सर पर, और शऊरे अंतमुल आलौना बांटने के लिए, शऊरे अंतमुल आलौना बांटने के लिए सरे हुसैन सफर कर रहा है खंजर पर। शऊरे अंतमुल आलौना बांटने के लिए सरे हुसैन सफर कर रहा है खंजर पर। माशाअल्लाह, बहुत ही खूबसूरत आवाज के मालिक मद्दाही रसूल बुलबुल बाग मदीना हजरत कारी गुलाम दस्तगीर फैजी साहब किबला, जो बहुत ही तेजी के साथ मुल्क हिंदुस्तान में सफर करने वाली वो मकबूल आवाज से आप समाप्त कर रहे थे, लेकिन मैं साथ नहीं दिया। और मैक का जो सिस्टम हुआ करता है, इसमें सीने की ताकत से काम होता है, और एक तरफ से मैक का सपोर्ट हो और सीने की ताकत हो तो बात बनती है। इसलिए कि
میں کے ساتھ شعرا کا کنیکشن کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ رشتہ محبت کچھ اس طرح نبھاؤ، کچھ تم قدم بڑھاؤ کچھ ہم قدم بڑھائیں، تو دونوں طرف سے معاملہ بنتا ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے آپ کی سماعت بہت اچھی ہے، آج کے محفل پاک سے مکمل فیضان کرم سے مالا مال ہو رہے ہیں، پورا مجمع ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ ایسا لگ رہا ہے کہ ایک دوست نے اپنے دوست سے کہا کہ یار میری آج عشاء کی جماعت چھوٹ گئی، تو دوست نے کہا ہو سکتا ہے آپ جماعت کے بعد پہنچے ہوں، کہا نہیں جماعت سے 10 منٹ پہلے مسجد پہنچ گیا تھا، کہا پھر جماعت کیسے چھوٹ گئی؟ تو کہا کہ جماعت جب کھڑی ہوئی تو امام صاحب نے اعلان کر دیا کہ جن کے پاس موبائل ہے برائے مہربانی موبائل سوئچ آف کر لیں، اور میں کم وقت موبائل کو گھر میں چھوڑ آیا تھا، چلا گیا موبائل کو سوئچ آف کرنے کے لیے، جب تک آیا تو نماز مکمل ہو گئی۔ تو یہ حالات پورے ملک ہندوستان کے جلسے کا ہے، لیکن بدھانی کے سنی غیور مسلمان یہ بتا رہے ہیں کہ ہم اور آپ عاشقان مصطفیٰ میں اتنے مستی میں ڈوب کر سماعت کر رہے ہیں کہ مکمل طور پہ ہر طرف سے فیضان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، فیضان حضور مخدوم سنہ مکمل طور پہ برس رہا ہے، اور ان تمام برکتوں سے ہم تمام مالا مال ہو رہے ہیں، اور برکتوں کو اپنے دامن میں سمیٹ کر کے جب اپنے اپنے گھروں میں جائیں گے تو آپ کے گھر کا طواف یہ تمام تر نیکیاں کرتی ہوئی نظر آئے گی، آپ کے گھروں سے مصیبتیں دور ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اب یہ یہاں سے بلا تاخیر تیزی کے ساتھ، اس لیے کہ مقدس علماء و شعراء کی آمد ہو چکی اور مہمان خصوصی خطیب تیزی کے ساتھ منبر نور پہ جوابات ہونے والے ہیں۔ اب آئیے جو وقت ہمارے پاس ملا ہے، میں چاہتا ہوں میں اپنے بڑے بھائی گرامی حضرت مولانا معین الدین صاحب کے بلا کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، ان کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت کے ساتھ کر لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ برادران ملت اسلامیہ، اسٹیج پہ کرونا کا فروز علماء اہل سنت و جملہ سامعین، پردہ نشی میری ماں اور بہن، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المدين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ آئیے ہم اور آپ گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا حضور تاجدار انبیاء نور مجسم رہبر اعظم حضور سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کرے، پڑھے بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا و مولانا محمد مبارک صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کسی شاعر نے کہا ہے کہ کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، فرش زمین سے عرش تک، فرش زمین سے عرش تک سہرا حسین کا، کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، فرش زمین سے عرش تک سہرا حسین کا، اور بے مثل ہے جہاں میں، بے مثل ہے جہاں میں کنبہ حسین کا، بے مثل ہے جہاں میں کنبہ حسین کا، سلطان دو جہاں ہے نانا حسین کا، اور کسی شان آیو آگے
हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने दुनिया में ज़कात और सदक़ात ज़्यादा नहीं किए हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, लेकिन आपकी मोहब्बत इन तमाम चीज़ों से ज़्यादा मेरे दिल में आपकी मोहब्बत है। तो मेरे आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐ सहाबियों, अगर तुम्हारे दिल में सबसे ज्यादा मेरी मोहब्बत है तो कल क़यामत के दिन तुम मेरे साथ जन्नत में रहोगे। अब जरा सोचे कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते इस हदीस को कि एक शख्स आया और हुजूर से अर्ज करने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे पास कोई नेक अमल नहीं है लेकिन आपकी मोहब्बत सबसे ज्यादा है। तो मेरे आका फरमाते हैं कि अगर ऐसा है तो कल क़यामत के दिन तुम मेरे साथ जन्नत में रहोगे। आज आप दुनिया का जायजा ले, आज दुनिया का जायजा ले और मुआयना करे तो इंसान नमाज भी पढ़ता है लेकिन नबी के शान में गुस्ताखियां भी करता है। आज रोजों पर रोजे रखते हैं लेकिन हमारे दिल में हुजूर की सच्ची मोहब्बत नहीं है। आज हम जितना भी सदका व खैरात कर ले, जितने भी सजदे कर ले, जितने भी नमाजें पढ़ ले, जितने भी तहज्जुद की नमाज अदा कर ले, लेकिन यकीन जानिए अगर आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत नहीं है, अगर आपके दिल में सहाबाए किराम की अक़ीदत नहीं है, आपके दिल में इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अक़ीदत नहीं है, तो अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में आपकी कोई भी इबादत काबिल कबूल नहीं है। इसीलिए तो सहाबाए किराम ने अर्ज कर दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे पास कुछ भी नेक अमल नहीं है लेकिन आपकी मोहब्बत मेरे दिल में सबसे ज्यादा है। एक मरतबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके बेटे एक जंग में गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त मेरे आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे और उनके बेटे हुजूर पर ईमान नहीं लाए थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमानों के तरफ से जंग में शरीक थे और उनके बेटे काफिर और मुशरिकीन के तरफ से जंग में शहीद थे। हज़रत अबू बकर के बेटे काफिरों और मुशरिकीन के तरफ से जंग में थे। जंग जब हुई, जंग होने के बाद कुछ दिनों के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे के दिल में ये जज्बा पैदा हो गया कि मैंने दुनिया में गुनाहें बहुत की है, अब मैं आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लूं। वो अबू बकर के साहबजादे आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आए और हुजूर सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लिया। कलमा पढ़ने के बाद वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हज़रत अपने वालिद गिरामी से कहने लगे कि ऐ अब्बू जान, जब जंग आपके दरमियान और काफिरों के दरमियान जब जंग हुई थी तो मेरी तलवार आपके गर्दन तरफ पहुंच चुकी थी, लेकिन मैंने आपको अपना बाप समझकर छोड़ दिया, मैंने आपको अपना वालिद गिरामी समझकर छोड़ दिया। साहब ने मेरा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जवाब सुने। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने बेटे से कहते हैं, चाहे बेटे सुनो, अगर मेरी तलवार अगर तुम्हारे गर्दन तरफ पहुंच जाती, अगर मेरी तलवार तुम्हारे गर्दन तरफ पहुंच जाती तो मैं ये नहीं समझता कि तू मेरा बेटा है, मैं ये नहीं समझता कि तू मेरा लहते जिगर है, मैं ये नहीं समझता कि तू मेरा नूरे नजर है, मैं गुस्ताखे रसूल समझ के तेरी गर्दन को उड़ाता हुआ नजर आता। आप जरा सोचे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से किस तौर पे मोहब्बत करते हैं कि आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर की सच्ची मोहब्बत इस तरह पे अक़ीदत थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। तो हमें और आपको चाहिए कि हज़रत इमाम हुसैन और तमाम सहाबाए किराम और हुजूर की सच्ची मोहब्बत हमारे दिल में होना जरूरी है। हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान
लिया। जब मैंने अपना काम मुकम्मल करने के बाद आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में गया। आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाने के बाद आका करीम से कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आपके कदमों पे कुर्बान। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपके कंबल मुबारक में क्या चीज छुपी हुई है? आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपना कंबल मुबारक हटाते हैं तो क्या देखते हैं कि कंबल मुबारक में मेरे आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को छुपाए हुए। जब छुपाने के बाद आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुआ करते हैं, ऐ परवरदिगार, मैं हुसैन से मोहब्बत करता हूँ। मैं आका करीम से दुआ फरमाते हैं, ऐ अल्लाह, मैं हुसैन से मोहब्बत फरमाता हूँ और तू भी हुसैन से मोहब्बत फरमा और उनसे भी मोहब्बत फरमा जो हुसैन से मोहब्बत करता है। तो यकीन जानिए कि आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह ऐलान फरमा दिया कि अगर मेरे दिल में मेरे अहले बैत अतहार और मेरी मोहब्बत अगर नहीं है तुम्हारे दिल में, तो आप जितना भी सजदा पे सजदा कर ले, जितना भी ज़कात पे ज़कात निकाल दे, जितना भी नेक अमल कर ले, खुदा की बारगाह में वो कोई भी इबादत खुदा की बारगाह में कबूल नहीं होगी। तो हमें इबादत भी करना है और हुजूर की सच्ची मोहब्बत भी रखनी है। हमें इबादत भी करना है और हमारे दिल में हुजूर की सच्ची मोहब्बत भी होनी जरूरी है। अगर हमारे दिल में अगर हुजूर की सच्ची मोहब्बत नहीं है तो हमारी इबादत खुदा के बारगाह में कोई भी कबूल नहीं होगी। मैं यहीं पे अपनी तकरीर को खत्म करता हूँ। वमा अलैना इल्ला अल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह, मोहब्बतों के साथ कह रहे हैं सुभान अल्लाह। अरे हजरत तशरीफ ला रहे हैं माशाअल्लाह। वो मुकर्रिर खुसूसी जो हमारे और आपके दरमियान अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को लेकर पहुँच रहे हैं, हज़रत अल्लामा व मौलाना मुमताज़ रज़ा नजमी साहब को सरफराज साहब को पहले बुलाना है। अच्छा ठीक। हज़रत अल्लामा व मौलाना सरफराज साहब नजमी साहब क़िबला तशरीफ़ लाने वाले हैं। उनकी खूबसूरती खिताब नायात से तमाम को फैज़याब होना है। आइए मैं मखदूम सिमना की बारगाह में कुछ शेर पढ़ देता हूँ और फैज़ान सिमना से मालामाल होने के लिए तमाम सब तैयार हो जाएँ। और जो हज़रात अब तक अपने जहन को मुंतशिर ज़रूर जो हज़रात अब तक अपने जहन को मुंतशिर करके बैठे थे, अब थोड़ा करीब आ जाएं, अपने जहन को समेट लें और अदब और तहजीब के साथ, तमद्दुन के साथ हज़रात करीब आ जाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत। नारों से जवाब दें, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बैठ जाए माशाअल्लाह। देखिए जिन मुक़द्दस उलमा और शौरा की चेहरे की ज़ियारत करने के लिए आप सर शाम से लेकर अब तक बैठे हैं और इनकी खूबसूरत खिताब नायाब से फैज़याब होने के लिए आप बैठे हैं। ये तमाम के तमाम उलमाए कराम और तमाम के तमाम मुक़द्दस चेहरे, मुक़द्दस जलवे इस वक्त मिंबर नूर पे जलवार हो चुके हैं। मैं तमाम ही उलमाए कराम की दुआ होता हूँ। हुज़ूर मखदूम सिमना पूरा मजमा मोहब्बतों के साथ कहते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं फैज़ान मखदूम सिमना को हासिल करने के लिए दफा हो हर परेशानी, दफा हो हर परेशानी, दफा हो हर परेशानी मेरे मखदूम सिमनानी, दफा हो हर परेशानी मेरे मखदूम सिमनानी, मिले जो नीर का पानी मेरे मिले जो नीर का पानी मेरे मखदूम सिमनानी। अगर मैं थोड़ी सी आवाज़ बढ़ जाए तो बहुत बेहतर होगा, इसलिए आवाज़ बहुत ज़्यादा खींच रही है और बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है हमारे शायर हज़रात को। बहुत अच्छी समात माशाअल्लाह मोहब्बतों के साथ कहते हैं सुभान अल्लाह। दफा हो हर परेशानी मेरे मखदूम सिमनानी, मिले जो नीर का पानी मेरे मखदूम सिमनानी। और कोई भी आज तक तेरे दर से खाली नहीं लौटा, कोई भी आज तक तेरे दर से खाली नहीं लौटा। घराना है तेरा दानी मेरे मखदूम सिमनानी, घराना है तेरा दानी मेरे मखदूम सिमनानी। इसलिए कि शहनशाही को जो वारे, शहनशाही को जो वारे मेरे मखदूम अशरफ हैं,
शहनशाही को जो वारे मेरे मखदूम अशरफ है, फकीरी रूप जो धारे मेरे मखदूम अशरफ है, फकीरी रूप जो धारे मेरे मखदूम अशरफ है। और कछोछा को किया आबाद, कछोछा को किया आबाद जो वीरान जंगल था, कछोछा को किया आबाद जो वीरान जंगल था। जो शैतानों को ललकारे मेरे मखदूम अशरफ है, जो शैतानों को ललकारे मेरे मखदूम अशरफ है। शहनशाही को जो वारे मेरे मखदूम अशरफ है। मेरे बड़े भाई मताए रसूल बुलबुल वाले मदीना हज़रत कारी गुलाम दस्तगीर फैज़ साहब क़िबला ने बड़ी मेहनत किया। मैं चाहता हूँ यहाँ से मैं अपने भाई अरमान साहब क़िबला की ख्वाहिश की तकमील करता हूँ, इसलिए कि इन्होंने हुक्म फरमाया था कि नारे हैदरी नारे अली का आगाज़ कर दें, इसलिए कि उनकी बरकतों से हम तमाम मालामाल हो जाएं। मौका भी अच्छा है और वक्त मिला है, तो हम तमाम चाहते हैं कि नारे हैदरी की बरकतों से मालामाल हो जाएं। आप हजरात तैयार हैं? नारे अली वो ताकत है कि अगर नारे हैदरी लेने वाला और अली का नाम लेने वाला अगर बे औलाद हो तो अल्लाह ताला अली के नाम की बरकत से उन्हें औलाद अता फरमा देता है। अगर अली का नाम लेने वाला अगर बेरोजगार हो तो अल्लाह तबारक व तआला अली के नाम की बरकत से उन्हें रोजगार अता फरमा देता है। अली का नाम लेने वाला परेशान हाल हो तो अल्लाह तबारक व तआला अली के नाम की बरकत से उनकी परेशानियां दूर फरमा देता है। उस अली के नाम को अपने जबान पे सदा को बुलंद करें और उनकी बरकतों से मालामाल होने के लिए तैयार हो जाएं। मैं नारा लगाऊंगा, आपको अली अली कहना है। क्या कहना है? अली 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 कहना है। मोहब्बतों के साथ कहें, मोहब्बतों के साथ सिद्दीक का नारा। ऐसे नहीं, अगर हाथ उठ जाए तो माशाअल्लाह ये बरकतें और फिजाएं ये खुशबूदार हो जाएंगी। और मैं काम की खास तौर पर लगा कि सिद्दीक का नारा, सिद्दीक का नारा, फारूक का नारा, फारूक का नारा, उस्मान ने पुकारा, उस्मान ने पुकारा, मौलाए अनवर, मौलाए अनवर, ज़हरा का शौहर, ज़हरा का शौहर, ज़हरा का शौहर, काबे के अंदर और बातों के साथ काबे के अंदर, काबे के अंदर, काबे के बाहर, तुम मस्त कलंदर, तुम मस्त कलंदर, तुम मस्त कलंदर, तुम मस्त कलंदर, हम सबका रहबर, हम सबका रहबर, हम सबका रहबर। आका ने बोला, आका ने बोला, मैं जिसका मौला, मैं जिसका मौला, अली उसका मौला, अली उसका मौला, मन तुम तो मौला, मन तुम तो मौला, मन तुम तो मौला। तफसीर कुरानी और बातों के साथ तफसीर कुरानी, तफसीर कुरानी, तनवीर इकारी, मेरा दिल में जानी, मेरा दिल में जानी, हसनैन का बाबा, हसनैन का बाबा, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी। हर कोई जमाने का वली हो नहीं सकता, मोहब्बतों से नवाजे, अपनी दुआओं से नवाजे। हर कोई जमाने का वली हो नहीं सकता और साहबे और साहबे जली हो नहीं सकता। और मक्कान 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 उन्हें अक्ल के मीजान पे जाहिद जो अक्ल में आ जाए अली हो नहीं सकता, जो अक्ल में आ जाए अली हो नहीं सकता। अब आइए हज़रात, खूबसूरत खिताब नायाब के लिए, अज़ीमुश्शान तकरीर, पुरतनवीर खिताब नायाब के लिए अपनी जमात के साहिब उसलूब फनकार, बासलाहियत और बाकिरदार शख्सियत के हामिल खतीब गिरामी वक़ार हज़रतुल अल्लाम हज़रत अल्लामा व मौलाना सरफराज साहब नदवी साहब क़िबला को आपके हवाले करने जा रहा हूँ। उनका इस्तकबाल नारे तकबीर और रिसालत के साथ कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी। वह मुकद्दर का सिकंदर बाखुदा हो जाएगा, जो शहंशाह दो आलम का गदा हो जाएगा। और आ गया जिस दम गुलामे मुस्तफा मैदान में, हक व बातिल का उसी दिन फैसला हो जाएगा।
قابل قدر جملہ علماء سنت و معزز سامعین، حاضرین ناظرین، پردہ نشین خاتون اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اسألكم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم، ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔ آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ مل کر انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور محسن کائنات، فخر موجودات، رحمت عالم، نور مجسم، سید عالم، روحی فدا و ارواحنا فدا، صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں جس طریقے سے میں درود مبارکہ پڑھاؤں با آواز بلند پڑھنے کی کوشش کریں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، السلام علیکم یا نور اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، محب گرامی ارمان بھائی نے مجھے حکم دیا کہ حضرت آپ کو شان اہل بیت اور شان مخدوم سمنانی علیہ رحمہ و رضوان پر گفتگو کرنا ہے۔ وقت میں جس قدر گنجائش ممکن ہو سکے میں آپ کے سامنے ان نفوس قدسیہ کے ذکر سے اپنے قلب و جگر، فکر و نظر کو منور کرنے کی سعادتیں حاصل کریں گے۔ آپ لوگ سب سننے کے لیے تیار ہیں؟ بے شک، جی بولیے۔ جی سے ماشاء اللہ۔ اب کچھ مصرے آپ حضرات سن لیں تاکہ گفتگو آگے بڑھائی جا سکے۔ کہتے ہیں کہ ہم لوگ بھاگتے نہیں ہیں خناس کے ڈر سے۔ بولیے اس لیے کہ آپ کو میرے بعد ایک بہت ہی عظیم خطاب سننا ہے، اور ہمارے آپ کے سامنے اگر کچھ ایسی باتیں ذکر ہو کہ جو دلوں کو چھو جائے تو زبان سے نکلنا چاہیے سبحان اللہ، ماشاءاللہ، الحمدللہ۔ ہم لوگ بھاگتے نہیں ہیں خناس کے ڈر سے، آسیب بھاگے سورہ والناس کے ڈر سے، آسیب بھاگے سورہ والناس کے ڈر سے، اور شیر خدا کے شیر کی ہیبت تو دیکھیے، شیر خدا مولا علی مشکل کشا، شیر خدا کے شیر کی ہیبت
فرمائیے نواسے شہ مشرقین زندہ ہے، نواسے شہ مشرقین زندہ ہے، جناب فاطمہ زہرا کا چین زندہ ہے، جناب فاطمہ زہرا کا چین زندہ ہے، سبحان اللہ، جناب فاطمہ زہرا کا چین زندہ ہے، اور تمام روئے زمین پر کسی بھی مسجد سے سنو آذان تو سمجھو حسین زندہ ہے، سبحان اللہ، سنو آذان تو سمجھو حسین زندہ ہے، سنو آذان تو سمجھو حسین زندہ ہے۔ اور مولا حسین کی زندگی کا فلسفہ سمجھ میں نہیں آتا تو پھر شاعر یوں کہتا ہے کہ سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ ماجرا کیا ہے، سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ ماجرا کیا ہے، میرے حسین بتائیں فنا بقا کیا ہے، میرے حسین بتائیں فنا بقا کیا ہے، میرے حسین بتائیں فنا بقا کیا ہے، اور سرے حسین نے نیزے پہ جب پڑھا قرآن، سرے حسین نے نیزے پہ جب پڑھا قرآن، یزیدی سوچ رہے تھے کہ پھر کٹا کیا ہے، سبحان اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یزیدی سوچ رہے تھے کہ پھر کٹا کیا ہے، یزیدی سوچ رہے تھے کہ پھر کٹا کیا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم اپنے مقدس کتاب قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اے محبوب آپ فرما دیجئے، اے محبوب آپ فرما دیجئے، کس محبوب سے کہا جا رہا ہے، کس محبوب سے اللہ خطاب فرما رہا ہے؟ اللہ اکبر، وہ محبوب کوئی معمولی محبوب نہیں ہے، کس محبوب سے اللہ فرماتا ہے؟ اس محبوب سے فرماتا ہے کہ اگر وہ محبوب آسمان کے چاند کی طرف اشارہ کرے تو وہ اپنے سینے کو چاک کر دیتا ہے، چاند کو ٹکڑے ہو جایا کرتا ہے، اس محبوب سے کہتا ہے محبوب فرما دیجئے کہ اگر محبوب ہاتھ اٹھا دے تو پھر ڈوبا ہوا سورج پلٹ آتا ہے، اس محبوب سے کہتا ہے اے محبوب آپ فرما دیں کہ جس محبوب کی بارگاہ میں درخت آ کر کے سجدہ کرتے ہیں، اس محبوب سے اللہ فرما رہا ہے اے محبوب آپ فرما دیں کہ جس محبوب کی بارگاہ میں جانور آ کر اپنے ظالم مالکوں کی جانور شکایت کرتے ہیں، اللہ اس محبوب سے فرما رہا ہے اے محبوب آپ فرما دیں کس محبوب سے کہ جو مالک جنت ہے، جبھی تو حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ علیہ الرحمہ و رضوان ارشاد فرماتے ہیں، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، اور کہتے ہیں ہوا میں اڑنے والے یوں نہ اترائیں ندا کر دے، زمین کو آسمان کر دے، سریا کو سرا کر دے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تمہیں کیا فکر ہو اختر، تمہیں کیا فکر ہو اختر، تیرے یاور ہیں وہ یاور، مددگار ہے تیرے کون؟ آقائے کریم رؤوف الرحیم علیہ تحیت و تسلیم، تمہیں کیا فکر ہو اختر، تیرے یاور ہیں وہ یاور جو تیری بلاؤں کو خود گرفتار بلا کر دے، جہاں
اگر ہبا کر دے اس محبوب سے اللہ فرما رہا محبوب آپ فرما دیجئے کیا فرمانا ہے آپ لوگوں سے کہیے لا اسألکم علیہ اجرا کہ اس پر میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا کوئی بدلہ نہیں مانگتا کس پر اس کی کئی تفسیریں ہیں کئی روایتیں ہیں ایک روایت بیان کر کے آگے بڑھتا ہوں فرمایا گیا کہ جب آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ تحیت و تسلیم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے جب ہجرت فرما کر آپ مدینے میں آئے تو آپ نے وہ صحابہ جنہوں نے مدینے میں مدد کی انصار صحابہ مدد کرنے والے صحابہ اور جو ہجرت کر کے گئے مہاجر صحابہ ان دونوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی بھائی بنا دیا جب مدینہ ہجرت کر کے گئے تو صحابہ کرام نے دیکھا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریاں بہت ہیں وہ دن میں نکلتے اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں لوگوں کو ایک خدا کی طرف بلاتے ہیں لوگوں کو ایک خدا کی پہچان عطا کرتے ہیں ہمارے لیے محنتیں کرتے ہیں مشقتیں کرتے ہیں اور حضور کی بارگاہ سے بہت سارے بے سہارے وہاں سے پرورش پاتے ہیں ان کی وہاں سے مدد ہوتی ہے اللہ اکبر صحابہ نے سوچا کہ حضور کی ذمہ داریاں بڑی ہیں انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور مشورہ کرنے کے بعد بہت سارا مال جمع کیا بہت سارا مال اکٹھا کیا اور اکٹھا کرنے کے بعد حضور کی بارگاہ میں تشریف لائے اور حضور کی بارگاہ میں آنے کے بعد عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مال ہم لوگوں نے اکٹھا کیا ہے جمع کیا ہے یا رسول اللہ اسے آپ قبول فرما لیں یہ میری ہم لوگوں کی طرف سے آپ کی بارگاہ میں تحفہ ہے یا رسول اللہ آپ اسے قبول فرمائیں اس لیے کہ یا رسول اللہ ہم آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ دن پر تبلیغ اسلام کرتے ہیں خدا کی بارگاہ کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں اور یا رسول اللہ ہمیں جو ایمان کی دولت ملی ہے یہ آپ کے صدقے میں ملی ہے ہمیں خدا کی جو پہچان ملی ہے آپ کے صدقے میں ملی ہے ہمیں ایک خدا کا پتہ ملا ہے آپ کے صدقے میں ملا ہے ورنہ تو ہماری پیشانیاں آوارہ تھی نہ جانے کہاں جھک رہی تھی طاقتوں کے سامنے جھک رہی تھی لیکن یا رسول اللہ یہ آپ کا احسان ہے آپ کا کرم ہے آپ آئے تو ہمیں سجدے کا شعور آ گیا آپ آئے تو ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ آ گیا یا رسول اللہ آپ آئے تو ہمیں خدا کی پہچان مل گئی آپ آئے تو ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنے کا جذبہ آ گیا یا رسول اللہ یہ سب آپ کی طرف سے ہے لیکن آپ اتنی محبتیں کرتے ہیں اتنی محنتیں کرتے ہیں اسلام کی خاطر کہ جب طائف جاتے ہیں اللہ اکبر دین کی تبلیغ کے لیے وہاں لوگ آپ کا استقبال نہیں کرتے بلکہ آپ کے اوپر پتھر برساتے ہیں اور عالم یہ ہے کہ تکلیف کا عالم یہ ہے پریشانی کا عالم یہ ہے کہ آپ کا جسم لہولہان ہو جاتا ہے آپ کے مبارک نالین میں خون جمع ہو جاتے ہیں یہ سب ہمارے لیے آپ کرتے ہیں یا رسول اللہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی بارگاہ میں یہ پیش کریں اس وقت آیت کریمہ نازل ہوئی محبوب آپ ان صحابہ سے کریں یہ محبت کرتے ہیں آپ سے آپ ان سے کہیں صحابہ مجھے تمہارے مال کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ جو خود قاسم نعمت تھا اسے مال کی ضرورت کیا ہے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری حیران میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ مجھے اس کی ضرورت نہیں، اگر تم مجھے کچھ دینا چاہتے ہو، اگر تم مجھے اس کا کچھ صلہ دینا چاہتے ہو تو بس میں یہ کہتا ہوں کہ تم میرے قرابت والوں سے محبت کرنا، میرے قرابت والوں سے محبت کرنا۔ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی صحابہ نے عرض کیا من قرابتک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ آپ کے قرابت دار کون ہیں، آپ کے رشتہ دار کون ہیں جن کی محبت ہم پر واجب کی گئی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وہ حسن و حسین ہیں، اور حسن و حسین ہیں، اور ان کے والدین مولا علی شیر خدا مشکل کشاں ہیں، اور ان کی والدہ فاطمہ الزہرا ہیں۔ یہ میرے گھر والے ہیں، یہ میرے اہل بیت ہیں۔ اور اہل بیت کی شان کیا ہے جانتے ہیں آپ؟ قرآن پاک میں آیت تطہیر ایک جگہ ہے، ایک جگہ ہے ان طہر بیتی للناس، ان طہر بیتی للناس والعاکفین والرکع السجود۔ اللہ نبیوں سے کہتا ہے، اس سے نبیوں سے کہ میرے گھر کو صاف ستھرا رکھیں، میرے گھر کو صاف ستھرا رکھیں، کن کے لیے؟ طواف کرنے والوں، رکوع اور سجود سجدہ کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو صاف ستھرا رکھیں۔ کون گھر اللہ کا؟ کعبہ۔ کون؟ کعبہ۔ اللہ نے نبی کو فرمایا، کون؟ حضرت ابراہیم علیہ نبی جنا علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت اسماعیل علیہ نبی جنا علیہ الصلوۃ والسلام، ان سے فرماتا ہے کہ میرے گھر کو صاف رکھیں تاکہ طواف لوگ کریں، رکوع سجدہ کریں یہاں پر۔ اور ایک جگہ فرمایا اللہ نے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ یہاں بھی آیت تطہیر ہے، یہاں بھی آیت تطہیر ہے۔ شان سنے اہل بیت کی، جس گھر کو صاف کرنے کے لیے اللہ اپنے نبیوں کو حکم دے، جس کی صفائی کا حکم اپنے نبیوں کو دے، اسے بیت کہتے ہیں، اور جن کو خود پاک کرے انہیں اہل بیت کہتے ہیں، جنہیں خود خدا پاک کرے ان کو اہل بیت کہتے ہیں۔ یہ اہل بیت ہیں، یہ اہل بیت ہیں، مولا امام حسن و حسین، مولا علی اور حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، یہ اہل بیت، ان کی محبت واجب ہے، پوری کائنات کے انسانوں پر ان کی محبت واجب ہے۔ اور کیسی محبت، اللہ اکبر۔ آئیے ترمذی شریف کی حدیث پاک دیکھیں، اور سیاست کی اور بھی حدیثوں میں ذکر ہے، کیا ذکر ہے کہ ایک مرتبہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، نماز پڑھا رہے ہیں، جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی ہے، نماز عشاء ہو رہی ہے۔ نماز کے دوران، نماز کے بیچ میں آپ کے دونوں شہزادے مولا امام حسن، مولا امام حسین، دو روایتیں ہیں، ایک روایت میں دونوں کا ذکر ہے اور ایک میں امام مولا حسین کا ذکر ہے۔ دونوں شہزادے عین نماز کی حالت میں، جب بچے بالکل عمر نبی سی تھی، نماز کی حالت میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں گئے، توجہ ہے آپ کی؟ سن رہے ہیں؟ جب سجدے میں گئے، شہزادے حضور کے پشت پر سوار ہو گئے، سبحان اللہ، پشت پر سوار ہو گئے شہزادے، پشت پر۔ ہوتا ہے نا ایسے، اپنے گھروں میں بھی ہوتا ہے نا، چھوٹے بچے نماز پڑھے تو اوپر آگے چلے جاتے ہیں، وہ ہے لوگوں کے ساتھ، وہ ہے نماز گھر میں پڑھتے تو ایسا ہو جاتا ہے، خاص کر عورتوں کے ساتھ۔ دونوں شہزادے سوار ہوتے،
سجدہ طویل ہو گیا، سجدہ لمبا ہو گیا، کافی لمبا سجدہ ہو گیا۔ ایک صحابی کو رہا نہ گیا، حضور جب جماعت کے ساتھ نماز پڑھاتے تو اتنا لمبا سجدہ نہیں کرتے، لیکن جب تنہا پڑھتے تو رات رات عبادت میں گزار دیتے، رات رات قیام میں گزارتے، لیکن جماعت کے ساتھ لمبی نماز نہیں پڑھاتے۔ اتنا لمبا سجدہ ایک صحابی کو رہا نہیں گیا، وہ سجدے سے سر اٹھا کر دیکھ لیتے، سجدے سے سر اٹھاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کہیں کوئی حادثہ تو نہیں ہوا، کوئی معاملہ تو درپیش نہیں آیا، حضور کا سجدہ اتنا لمبا کیسے ہوا؟ اللہ اکبر۔ صحابی جب سر اٹھا کر دیکھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں؟ کیا دیکھتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بستور سجدے میں موجود ہے۔ سجدے سے سر اٹھاتے کیوں نہیں؟ اس لیے سر اٹھاتے نہیں کہ پشت انور پر شہزادہ رسول سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جب شہزادے خود پیٹ سے اتر گئے، نماز سے جب فارغ ہوئے، حضور نے گود میں بٹھایا، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو ان شہزادوں سے بڑی محبت ہے؟ اب سنیے حدیث پاک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ سبحان اللہ۔ مستدرک کی حدیث پاک ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من احب حسینا فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ ومن احب اللہ ادخلہ اللہ الجنہ۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس نے خدا سے محبت کی، اور جس نے خدا سے محبت کی اللہ اسے جنت میں داخل کر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پتہ چلا کہ شہزادوں کی محبت جنت عطا کرتی ہے۔ اور اس کا دوسرا رخ بھی سن لیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من ابغض حسینا فقد ابغضنی ومن ابغضنی فقد ابغض اللہ ومن ابغض اللہ فادخلہ اللہ النار۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو ان سے بغض رکھے گا، دشمنی کرے گا، ان سے عداوت رکھے گا، ان سے دشمنی کرے گا، وہ مجھ سے دشمنی کیا، اس نے مجھ سے دشمنی کی، اور جو مجھ سے دشمنی رکھا، بغض رکھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اس نے اللہ سے دشمنی کی، اور جو اللہ سے دشمنی کرے اللہ اس کو جہنم میں داخل فرمائے۔ پتہ چلا کہ ان شہزادوں کی محبت سے جنت ملتی ہے اور ان کی عداوت سے اللہ جہنم میں ڈالے گا۔ میرے عزیزو، اللہ کا شکر و احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں حضور کی امت میں پیدا فرمایا اور ان سے محبت کرنے والوں میں بنایا، ان سے محبت کرنے والوں نے بنایا۔ ان شہزادوں کی بڑی شان ہے، ان شہزادوں کی بڑی شان ہے۔ مختصر ذکر کرتا ہوں اس لیے کہ وقت بہت زیادہ ہو جائے گا۔ بڑی شان ہے ان کی۔ اب جب ان کی بڑی شان ہے، ان کی جب بڑی شان ہے تو کوئی ایسا باپ ہونا چاہیے جو ان شہزادوں کا باپ بن سکے۔ جب اتنی بڑی شان ہے تو ایسے ہی شان والی کوئی ماں ہونی چاہیے جو ان کی ماں بن سکے، جو ان کی ماں بن سکے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو اب سنیے تفسیر در منصور میں، تفسیر در منصور میں امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تفسیر بیان کرتے ہیں کس آیت کی
مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. اس تفسیر کی آیت کی تفسیر، اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اس میں ذکر ہے کہ دو سمندر آپس میں ملے تو ان دو سمندر سے مراد ان دو سمندر